अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी फिजा रियाज। व्यूअर्स, खबरों का आगाज तो हमने जो सियासी मंजरनामा है, मुल्क के अंदर क्या सियासी तब्दीलियां हो रही हैं उस पर करना था, लेकिन बहुत ही अहम सियासी मैच एक तरफ चल रहा है, दूसरी जानिब एक ऑस्ट्रेलिया के अंदर मैच चल रहा है जिसमें पाकिस्तान ने बड़ी शानदार कामयाबी तो हासिल की है। अब लेट्स सी इस कामयाबी के बाद क्या इंडिया राजी होगा पाकिस्तान के अंदर आने के लिए, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है, क्योंकि अभी तक तो वो कह रहे हैं कि हम नहीं आ रहे, ना भाई ना, हमारी तरफ से ना है, हमारे प्लेयर्स जो हैं वो बहुत छोटे हैं, उनको कोई जेब में डालकर ले जाएगा तो हम उनकी सिक्योरिटी के लिए बहुत परेशान है, इस वजह से वो अपने लड़कों को यहां पर खेलने के लिए नहीं भेज रहे। लेकिन उससे भी बड़ा अहम मैच जो बैनुल अक़वामी मैच है वो चल रहा है और मुस्लिम उम्मा तमाम सर जोड़कर बैठे हैं। फलस्तीन के अंदर उसका क्या करना है, क्या हमने अपनी आंखों से इस फलस्तीन की रियासत को खत्म होते इसी तरह देखना है, फलस्तीनियों पर जुल्म सितम होने इसी तरह देखने हैं, और फलस्तीन के नाम पर इजराइल के लेबनान में बम्बार्टमेंट को इसी तरह से हमने इग्नोर करना है, या फिर हमने इसके मसले का हल भी निकालना है। शहबाज शरीफ भी बहुत जोशीले अंदाज में बोले हैं, और जो शहजादा मोहम्मद बिन सलमान है सऊदी अरब के वली अहद, उन्होंने भी बहुत ही अहम रिमार्क्स दिए हैं। उन्होंने कहा कि ईरान की खुद मुख्तारी पर हमला ना किया जाए क्योंकि ईरान खामोश नहीं होगा, और इसके अलावा उन्होंने कहा है कि दो रियासती हल के लिए यूरोपीय यूनियन से बातचीत हो रही है ताकि इस मसले का हल निकाला जाए। तो आखिर फलस्तीन का हल है क्या? क्या मौजूदा मुस्लिम कयादत, 57 से ज्यादा मुस्लिम ममालिक, क्या OIC, बड़ी बड़ी तंजीमें क्या सच में इस मसले का हल निकाल पाएंगी या नहीं, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। लेकिन यूक्रेन के अंदर जो वॉर जारी है उस पर डोनाल्ड ट्रंप ने व्लादिमीर पुतिन से टेलीफोनिक राब्ता किया है, और उन्होंने कहा है कि अमेरिका पूरी कोशिश करेगा कि यूक्रेन के अंदर जंग को खत्म किया जाए और इस मसले का हल निकाला जाए। अभी सदर बनने के मतलब सीटें जीतने के बाद अभी तो 9 मुंतखब सदर होंगे, जनवरी में जाके अपने इख्तियारात संभालेंगे, तो ट्रंप ने एटलीस्ट ये बातें कर दी है कि वो किसी सूरत जंग नहीं चाहते हैं। इसार राना साहब, जुल्फिकार राहत साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद है। जुल्फिकार राहत साहब, क्या कहेंगे? मुस्लिम उम्मा सर जोड़कर बैठी है और अब ये कहा जा रहा है कि दो रियासती हल हो और उसके लिए कोशिशें की जा रही हैं, तो क्या यही एक वाहिद हल है और क्या इसको इजराइल तस्लीम करेगा? देखिए जी, इजराइल तस्लीम करे या ना करे, आज मुस्लिम उम्मा ने एक मैसेज दिया है, और सबसे बड़ी बात यह है कि MBS ने जिस अंदाज में बात की है, दो तीन चीजें बड़ी अहम है। एक तो ईरान के साथ उन्होंने स्टैंड लिया पूरी तरह, और उन्होंने कहा जी ईरान की खुद मुख्तारी पे किसी तरह का समझौता नहीं किया जा सकता। लेबनान पे उन्होंने बड़ा स्टैंड लिया है, और उन्होंने वाजे किया है कि इसराइल जो जुल्म और ज्यादती कर रहा है इसको मजीद बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। और ये सारी वो बातें हैं जो पूरी दुनिया के मुसलमान ये सुनना चाहते थे MBS के जबान से, क्योंकि ये हमारा वो मरकज है, पूरी दुनिया के मुसलमान वहां पे जाके झुकते हैं और वो पूरी दुनिया के मुसलमानों का मरकज है। तो वहां से जो आवाज उठती है उसको पूरी दुनिया बड़े एहतराम की नजर से देखती है। आज जो बात की है वहां पे क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने, उसके बाद जो मुस्लिम उम्मा की एक लीडरशिप का एक खला था, मैं समझता हूं कि आज वो पूरा होने की तरफ एक कदम उठा है। अगर वो इसी स्टॉन्स के ऊपर रहते हैं, मुस्लिम उम्मा की तर्जमानी करते हैं और इसी तरह स्टॉन्स रखते हैं और इजराइल से किसी तरह इंप्रेस नहीं होते, और जो जिस तरह लोग बात करते हैं कि इजराइल ने सऊदी अरब के अंदर बड़ी इन्वेस्टमेंट कर दी है, वहां पे पूरा जो शहर आबाद किया जा रहा है उस पर मेजर इन्वेस्टमेंट इजराइल की है, तो आज उन्होंने सारी चीजों को बुलाए ताक रखते हुए एक मुस्लिम उम्मा की बात की है, फलस्तीन अथॉरिटी की बात की है, फलस्तीन के नहते बच्चों की बात की है, और वहां पे जुल्म और ज्यादती की बात की है। और इसको मैं रिलेट करूंगा सदर ट्रंप की कामयाबी से। और मैं ये कहूंगा कि जो बाइडन का जो निजाम था, जो सिस्टम था, जो जुल्म का एक निजाम जिसको वो सपोर्ट कर रहा था, जो दुनिया के अंदर नफरत के बीज बो रहा था, और उसके पीछे एक जनरल क्रेसी थी, पूरी एक एस्टेब्लिशमेंट थी अमेरिकन, इसने आते ही ट्रंप ने एक मैसेज दे दिया। उसने कहा कि नो वार, अब इकोनॉमिक के अंदर मुकाबला होगा दुनिया के साथ, और मैशत के अंदर होगा, और पीस होगा। और मैं ये भी खबर देता जाऊं कि सदर ट्रंप और मोहम्मद बिन सलमान ये सब कुछ करने के बाद अगला जो नोबल इनाम है, ये ज़हन में रखिएगा कि उसके लिए भी लॉबिंग अभी से शुरू हो गई है। वो चाहते हैं कि उसके लिए उनका नाम जाए, और वो दुनिया के अंदर पीस लाना चाहते हैं, और ये उसकी बेस उन्होंने रख दी है
اور یوکرین کے اندر بھی امن ہوگا، اور آگے جو جہاں جہاں بائیڈن نے یہ نفرت پھیلائی تھی یا امریکن اسٹیبلشمنٹ نے، وہ ساری چیزیں اب ریورس ہوں گی. آپ اندازہ کر لیں. آخری بات جی کہ اگر شہباز شریف صاحب بھی اتنے بولے تو دا مطلب ہے کہ کم چینج ہو گیا ہے. اور پھر کشمیر والا مسئلہ بھی لگتا ہے ٹرمپ صاحب اپنے نوبیل کے لیے کوئی حل کروا دیں گے. بٹ مائی کوشچن از، جتنی اچھی تمہید باندھی ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہم یا سعودی عرب دو ریاستی حل کے مطلب یہ ہے کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کر رہے ہیں. اس سے پہلے تک تو ہم تسلیم ہی نہیں کر رہے نا، اس کا وجود نہیں ہے. دو ریاستی کا حل مطلب یہ ہے کہ ہم تسلیم کر رہے ہیں کہ اسرائیل ایک ریاست ہے. کہ اب تمام مسلم امہ اس پر ایکسپٹ ہوگی، فلسطینی اس پر قائل ہوں گے. وہ تو کہتے ہیں کچھ ہے ہی نہیں، ہے تو ہمارا علاقہ ہے. ذوالفقار راحت تو ایک اچھا پازیٹیو مائنڈ آدمی ہے جی. اس کو اچھا لگا کہ ایم بی ایس نے اور مسلم امہ نے ایک ترجمانی کی ہے. لیکن یہ ترجمان ان کے خلاف ہے بات. یہ ترجمان تب کہاں تھے جب 1 لاکھ کے قریب فلسطینی شہید یا زخمی ہوئے؟ یہ ترجمان تب کہاں تھے جب بچے وہاں بلک کے پانی کے لیے چیخ رہے تھے؟ یہ ترجمان تب کہاں تھے جب ہاسپٹلز کو بمباری کر کے ختم کر دیا گیا؟ ابھی بھی سب کچھ. میں ایک بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے نا. وہ ایک شعر ہے کہ بجھ بھی چکی یہ شمع، جل بھی چکے پروانے، اب خاک اڑانے کو بیٹھے ہیں تماشائی. ارے واہ. یہ وہ تماشائی ہیں جو خاک اڑانے کو بیٹھے. جب سب کچھ ملیا میٹ ہو گیا، جب غزہ جو ہے وہ ایک قبرستان بن گیا، جب وہاں پہ نسل کشی مکمل ہو گئی، اب ان کو ہوش آ گئی. اب یہ مسلم امہ کے لیڈر ہیں بڑے. وہ جو منیر نیازی نے کہا تھا نا، ضروری بات کہنی ہو، کوئی وعدہ نبھانا ہو، اسے آواز دینی ہو، اسے واپس بلانا ہو، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں. اور ہونے دا مینوں کی فائدہ جو تسی کرن دے ہو؟ اور پھر آپ موت دکھا کے بخار کے اوپر راضی کر رہے ہو کہ آپ نے ان کو مار دیا. اب آپ کہتے ہو کہ جی اب دو ریاستیں بن جائیں گی. اور یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے میاں شہباز شریف صاحب وہاں بولے، قائد اعظم نے تو یہ نہیں کہا تھا. قائد اعظم تو یہ کہتے تھے کہ جو فلسطین ایک واحد ریاست ہے. ٹھیک ہے نا. یہ تو امریکی ایجنڈا ہے جس پہ ہم کام کر رہے ہیں اور مسلم حکمران کام کر رہے ہیں. یہ ہمارا تو فلسفہ نہیں تھا. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل غاصب ہے، اس نے قبضہ کیا ہے، وہ قاتل ہے، وہ ایک ڈریکول ہے موجودہ دور کا. ٹھیک ہے. اس نے مسلمانوں کا خون چوسا ہے، اس نے معصوم بچوں کو قتل کیا ہے، اور یہ سب لوگ بے شرمی کی چادر اوڑھ کے بیٹھے رہے. اب جب سب کچھ ہو گیا تو اب اجلاس ہوں گے، اب یہ ہوگا. اب وہ مسلم قیادت ایک نئی ابھر کے سامنے آ رہی ہے. وہ پھوڑا ہے جڑا ابھر کے سامنے آ رہا ہے. تب کہاں تھے جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا؟ اور اگر ٹرمپ کے آنے پہ ہی کرنا ہے سب کچھ یہ، تو پھر تم کس چیز کے لیے ہو؟ آپ نے کس لیے 34 ملکوں کی فوج بنائی تھی؟ اور میرا تو انویا بھی نہیں گا جیتے تو چھٹی پٹا کے چلا دیں آگے. کس لیے بنائی تھی آپ نے؟ میں تو اس کانفرنس کو سمجھتا ہوں کہ پوائنٹ سکورنگ اور فلسطین کی مدد کے لیے ہے. دو ریاستی فارمولا آپ نے دے کے جو آپ نے بات کی، میں آپ کی ذہانت کو سلوٹ کرتا ہوں دونوں ہاتھوں سے کہ جناب شکریہ. ٹھیک ہے نا، کہ آپ نے انڈائریکٹلی اسرائیل کو تسلیم کر لیا. آپ نے ہمارے پاسپورٹ سے وہ ختم ہو جائے گی لائن کہ قابل استعمال نہیں. پتہ نہیں ہم یروشلم جا سکیں گے یا نہیں، لیکن میں ایک بات کروں گا، اگر جا بھی سکیں گے تو میں تو اسرائیل پہ لعنت بھیجتا ہوں. میں تو نہیں اسرائیل کو تسلیم کروں گا. پوری مسلم امہ تسلیم کر لے. میرا تو یہ یقین ہے کہ یہ فلسطینیوں کی جگہ تھی، یہ شہید فلسطینیوں کی جگہ تھی. یہاں پہ ان کی قبروں کے اوپر اگر تم محل بناؤ گے، میں تو نہیں مانتا آپ کو، بالکل نہیں مانتا. بالکل ٹھیک ہے. اور شہباز شریف نے کہا بھی ہے کہ جو القدس ہے اس کو ڈکلیئر کیا جائے کہ وہ فلسطین کا دارالحکومت ہوگا. مسجد اقصی اور القدس اسی کی تو ساری لڑائی ہے. ہمارا پہلا قبلہ شریف بھی ہے. تو کس طریقے سے مطلب اس پر خاموشی مجرمانہ ہے؟ اس کو آپ سائلنس کو فل آف کرائم کہیں اگر یہ ابھی بھی کچھ نہیں کریں گے. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. اور آپ نے جو اس پہ جو پوائنٹ ریز کیا وہ بالکل ایسے ہی ہے، اور ہمارا کبھی بھی یہ موقف نہیں رہا. اور آج یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے. لیکن میں جو بات کر رہا ہوں، میں کہتا ہوں کہ خاموشی سے بولنا تو بہتر ہے. ایک عرصے سے خاموش تھے جس کا رانا صاحب بھی گلہ کر رہے ہیں، اور ہم بھی یہ گلہ کرتے رہے. یہ سب کے سب خاموش تھے اور مجرمانہ خاموشی تھی. ہم کہتے تھے کہ یہ مسلم امہ کدھر چلے گی؟ 57 ممالک اور جس میں ایٹمی قوت بھی شامل، یہ سارے کے سارے لوگ ہاتھوں پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہیں، اور دنیا کا سب سے بڑا قبرستان وہاں پہ بن گیا سلاٹرنگ کی. یعنی اکثریت کو اقلیت میں بدلنے کے لیے اسرائیل نے جو ظلم کیا وہاں پہ،
کون نہیں جانتا کہ وہاں پہ امدادی کارروائیاں کرنے والوں کے ساتھ کیا ہوا, وہاں بچوں کے ساتھ کیا ہوا, وہاں عورتوں کے ساتھ کیا ہوا, بوڑھوں کے ساتھ کیا ہوا. وہاں پہ ظلم کی انتہا ہو گئی, ابھی بھی ہو رہی ہے, لیکن سب خاموش رہے. جی. اب یہ بولنا شروع ہوئے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. ہم پھر بھی اس پہ آواز بلند کریں گے, ہم پھر بھی بات کریں گے کہ آپ نے یہ بات تو کر دی, لیکن پھر یہ ایسے ہی ہے نا کہ جابر سلطان سے پوچھ کے کلمہ حق کہنے والی بات ہے کہ ہم کتنی بات کر سکتے اور کتنی نہیں کر سکتے. لیکن بات پھر اسی جگہ آئیں گے کہ ایک OIC نام کی بھی کوئی چیز ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس کو مسلم ممالک ریپرزینٹ کرتے ہیں. آج وہ پھر ایک مردہ گھوڑے کی طرح وہ پڑی ہوئی ہے. آج جو تھوڑی سی کروٹ لی ہے, میں تو سچی بات ہے یہ توقع نہیں کر رہا تھا MBS سے کہ وہ یہ بات کریں گے. ایران کے ساتھ اختلاف رہا سعودی عرب کا, یہ بڑی بنیادی ہے, بہت بڑا بریک تھرو ہے. چائنا کہ انہوں نے ایران کی بات کی کہ جی مسالک اپنی جگہ, لیکن اس کی خود مختاری پہ کمپرومائز نہیں ہو سکتا. بالکل ٹھیک. لبنان کی انہوں نے بات کی. پہلے تو آپ ماضی میں تو جائیں, نہیں کرتے. ماضی میں کیا ہوتا رہا ہے, آپ کے مسلکوں کی بنیاد کے اوپر آپ نے مسلمان مروا دیے, آپس میں لڑتے رہے, آپ کو اجازت نہیں ایک دوسرے کے ملک کے اندر جانے کی. تو کم از کم وہ بیریئر جو تھے وہ تو بریک ہوئے, اور یہ چیزیں آگے چلی تو صحیح. اب بات رہ گئی کہ وہاں پہ دو ملکی فارمولا, اور اس کو ہم نے ماننا ہے یا نہیں ماننا. یہ کاکڑ صاحب نے بھی, آپ کو یاد ہوگا, کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں تھے, کاکڑ صاحب نے بھی یہ بات کی تھی بڑے شد و مت کے ساتھ. تو لازمی بات ہے کہ ہمیں اسکرپٹ جو ہمارے جیسے ممالک کے اندر جہاں سے آتا ہے وہ سب کو پتا ہے. بالکل ٹھیک. لیکن جو بات بنیادی میں کر رہا ہوں کہ یہ ایک ایجنڈے کا حصہ ہے, میں اس پہ تجزیہ نہیں, یہ خبر دے رہا ہوں کہ ٹرمپ صاحب اور جو بانی PTI ہے, اور سن لیں, اور MBS, ان سب نے اس وقت طے کیا تھا کہ یہ جو دنیا کے اندر 3-4 بڑے ایشوز ہیں, جس میں فلسطین ہے, جس میں کشمیر ہے, اور یہ 3-4 ایشوز کو حل کیا جائے گا. اب وہ ایک صاحب مسنگ ہے, وہ جیل کے اندر ہے. تو ٹرمپ صاحب کے ساتھ چونکہ دوستی ہے, MBS کی بڑی گہری دوستی ہے, اور MBS نے آج جو انیشیٹو لیا ہے, میں اس میں سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ کی بلیسنگ ہے. لیٹس سی, ٹرمپ کی بلیسنگ کے ساتھ محمد بن سلمان نے جو انیشیٹو لیا ہے, ویسے اگر سارے مسئلے انہوں نے حل کرنے ہیں تو ہمارا ایک اور بڑا اہم مسئلہ ہے. رانا صاحب, انڈیا کہہ رہا ہے کہ ہم نے آپ کے پاس میچ کھیلنے نہیں آنا, تو اس کے لیے بھی ہم ٹرمپ صاحب کے پاس جائیں. وہ بھی کر دیں. کرکٹ پہ کامنٹ سے پہلے اگر آپ اجازت دیں تو جو ذوالفقار صاحب نے بات کی, اس پہ ایک چھوٹا سا کوئک پلیز. دیکھیں, ذوالفقار صاحب جو کہہ رہے ہیں نا کہ شکر ہے خاموشی توڑی انہوں نے اور آگے آئے, تو آج اب میں ذرا میرا ماحول شاعرانہ ہوا ہے, تو میرا خیال ہے غالب صاحب کا شعر ہے کہ کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ, ہائے وجود پشیماں کا پشیمان. ایسی پشیمانی کا فائدہ کیا یار, خدا کی قسم اگر آپ نے دل گردہ ہے, ایک ویڈیو دیکھ لیں ان بچوں کی, جس طرح وہ جلی ہوئی بچی اور چیخ کے اپنے باپ کی طرف بھاگ رہی ہے, اور اس کا باپ روتے ہوئے اس کی طرف بڑھ رہا ہے اور گر پڑا ہے, اور وہ باپ جس نے اپنی بیٹی کو گود میں اٹھا کے اور وہ کہہ رہے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ گواہ رہیے گا کہ ہم نے آپ کی محبت میں اپنے بچے قربان کیے. یہ 34 ملک, یہ OIC 57 ملک وڈے بنے پھرتے, کیوں نہیں کھڑے ہوئے یار یہ اس ٹائم ان کے ساتھ؟ ہم اتنے بے شرم ہو گئے. ہمارے سامنے کشمیر میں لوگ مر جائیں, ہمارے سامنے فلسطین میں لوگ مر جائیں, ہمارے سامنے وہ کیا کہتے ہیں ابھی ریسنٹلی جو اس میں فلپین کے وہ قریب وہ کون سا ہے جزیرہ جہاں پہ میاں مار دیے جائیں, ٹھیک ہے, ہم لبنان کے اندر ہمارے اندر ہمت نہیں ہے. آج 37 لوگ شہید ہو گئے ہیں, اسرائیل نے ڈائریکٹ بمبارڈمنٹ کی ہے لبنان کے اندر. اور جو بات سن لیں میری, I'm sorry, نہیں, جو بات کرے گا نا اسلامی امہ کی, اسلامی سربراہی کانفرنس ہوئی, ذوالفقار علی بھٹو کو مار دیا, شاہ فیصل کو مار دیا, انور سادات کو مار دیا, ٹھیک ہے, عیدی امین کو ملک چھوڑ کے بھاگنا پڑ گیا, ٹھیک ہے, قذافی کو مار دیا, صدام حسین کو مار دیا. آپ نے چن چن کے ان لوگوں کو مارا جو اسلامی امہ کے لیے کام کرنا چاہ رہے تھے. یہ بڑے کام کریں گے. شہباز شریف صاحب نے بڑا اعلان کیا, پاکستان میں تو ہم فلسطینیوں کے لیے جلوس نہیں نکال سکتے, اریسٹ کر لیں گے. ہاں تو پھر کریں نا بات. یہاں پہ کیا کر رہے ہیں؟ دوسری طرف آپ دیکھ رہی ہیں فیس بک کے اوپر, آپ پوسٹ لگا کے دیکھ لیں فلسطین کے لیے, اور وہ مر جاتے ہیں, ان کی جان نکل جاتی ہے. اور یہ سارے پلیٹ فارم جو سوشل میڈیا کے, یہ کہاں سے کنٹرول ہو رہے ہیں؟ آپ ایکس پہ چلے جائیں,
وہ اس کو بلڈ کر دیتے ہیں, وہ چلنے نہیں دیتے, آپ کی پوسٹ نہیں چلنے دیتے. وہاں پہ اتنا تضاد ہے, اتنی منافقت ہے اور اتنا ظلم ہے. ایک دنیا کے اندر جانور مر جائے, بلی مر جائے, اس کی ہیومن رائٹس شروع ہو جاتے ہیں. اس پہ ساری ہیومن رائٹس کی تنظیمیں خاموش ہیں, اس پہ امریکہ کے ادارے خاموش ہیں, اس پہ پوری دنیا خاموش ہے. لیکن گلا, چلو ان سے تو گلا ہے, گلا تو اپنوں سے ہے جو رانا صاحب بات کر رہے ہیں کہ شرم تو ہمیں آنی چاہیے. گلا تو ہمیں اسلامی ممالک سے جو وسائل سے بھرپور ہیں, وسائل سے مالا مال ہے, اور اسلامی فوج بھی ہم نے بنائی ہوئی ہے, بالکل تو ہمیں چاہیے تھا ہم اس پہ کھڑے ہوتے. ہم کیسے کھڑے ہو سکتے ہیں راحت صاحب, کیسی بات کر رہے ہیں, جو پورے دنیا کی اکانومی کنٹرول کر رہے ہیں, جو پیسے جن کے کہنے پہ ہمیں مل رہے ہیں, ہم ان سے پیسے بھی لیں اور انہیں آنکھیں بھی دکھائیں. ایسا ہوتا ہے آپ جس سے پیسے لیے آپ نے, آپ اس کو آنکھیں دکھا, ضرورت مند پر غیرت مند تو نہیں ہوتا. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرے گا نا, وہ یا تو پھائے لگ جائے گا, ٹھیک ہے, یا وہ جیل چلا جائے گا, یا جیل چلا جائے گا, یا اس کے خلاف اتنا کچھ کر دیں گے کہ جیسے اس سے بڑا ویلن کوئی نہیں ہے. شہباز شریف صاحب نے, مجھے اچھی طرح وہ یاد ہے جو فرمایا تھا کہ یہ امریکہ کے خلاف بات کر رہا ہے عمران خان, اسے پتہ نہیں کہ ہم بھوکے مر جائیں گے اگر ہم امریکہ سے ہم نے کی. خواجہ آصف نے نہیں کہا صحافیوں کے سامنے کہ ہم اس کا لے کے کھاتے ہیں, ہم اس کی طرف آگے کیسے نکال سکتے ہیں. یعنی کہ مطلب یہ کہ ہم اب بے شرم ہو جائیں, ہم پھر ڈکلیئر کر دیں کہ امریکہ اس کو اپنی ایک آبادی امریکہ کی, اللہ دی قسم سانو فائدہ ہو جائے گا. ہو سکتا ہے نیشنلٹی مل جائے. امریکہ ہمارے حکمرانوں کے ساتھ کرتا کیا ہے, وہ ایک بچہ بہت شرارتی تھا, قابو نہیں آ رہا تھا, ایک سائیکٹرسٹ کے پاس لے کے اس نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس کو کمرے میں لے کے گیا, باہر آیا تو وہ بچہ جو تھا نا, وہ کچھ نہ چیز توڑ رہا تھا نہ کچھ. کیا کیا اس نے کہ اس نے اس کا جو نکر تھا نا وہ ٹھیلا کر دیا. وہ جب کوئی توڑنے لگتا تھا, نکر گرنے لگتا تھا, وہ نکر سنبھال لیتا تھا, کہتا انہیں نکر ہی سنبھالتا رہے گا, ویسے اب تو توڑ پھوڑ نہیں کر سکتا. انہوں نے ہمارے جو حکمران ہیں ان کو کیا کہ ان کے لاسٹک نکال دیے, پیسے دلوا کے, ان کو جناب کرپشنیں کروا کے, باہر محل بنوا کے, باہر اکاؤنٹس کھلوا کے, باہر فلیٹس بنوا کے, وہ چکر ہی چھپے رہتے ہیں کہ جی ایسی بولے تھے نہ کدھر ایکسپوز ہو جائے. ویسے ایکسپوز نہیں, اس کو سیل نہ کر دیں, یہ نہ سارا پیسہ. آج کل تو ویسے پی ٹی آئی کا قبلہ ہے ادھر واشنگٹن کی طرف, وائٹ ہاؤس کی طرف, اب تو جھنڈے بہت زیادہ امیدیں لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں. یعنی خواجہ صاحب نے تو جو کہا, میں اس کو ڈیفینڈ نہیں کرتا, کہا ہوگا, لیکن آج کل تو پی ٹی آئی ان کی طرف دیکھ رہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ پہلے امریکہ خان صاحب کو رہا کروائے, پھر خان صاحب پاکستان کو امریکہ کی غلامی سے آزاد کروا دے گا. یعنی ایبسلیوٹلی ناٹ والا ہوں, یس نہیں, وہ اس پر پوری جو ان کی قیادت ہے نا پی ٹی آئی کی, آپ ان کے ٹویٹس پڑھے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہے. ہم امریکہ کون ہوتا ہے ہمارا معاملہ ختم کرنے والا, پاکستانی عوام عمران خان کو باہر نکالتے. بھرا ہوا ہے پورا سوشل میڈیا, بھرا ہوا ہے پورا ٹویٹر, بھرا ہوا ہے کہ ٹرمپ سڈا آئے گا, پھر خان کو آزاد کروائے گا. دیکھیں یہ اتنی, پی ٹی آئی کا ایک اور بھی مسئلہ ہے, کوئی اتنی زیادہ ہائپ کریٹ کر دیتے ہیں کسی بھی ایشو پہ, اتنی ہائپ کریٹ کر دیتے ہیں, پھر آگے سے مٹھائی, جیسے نون لیگ والوں کے ساتھ ہاتھ ہوا ماضی میں, مٹھائی بانٹنے کے بعد اگلے دن پتا چلے کوئی فیصلہ تو کوئی اور سی. اس دفعہ پہ لگتا ہے پی ٹی آئی ہو گیا, مٹھائیاں شٹائیاں بانٹتی, پاکستان میں جشن ہو رہا ہے. اب ٹرمپ صاحب خاموش بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی وہاں سے سندیسہ نہیں آ رہا. نہیں راحت صاحب ابھی ان کو ہفتہ نہیں ہوا, جس کو فون کرنے تھے کر دیے, اس نے مودی کو فون کر دیا نا, ایم پی ایس کو کر دیا نا, اچھا جس پوٹن کو کر دیا نا, سانو فون کیوں نہیں آیا؟ میں بتاتا ہوں آنا چاہیے تھا ادھر, کیوں فون نہیں آیا؟ وہ میں تو ذوالفقار کی معصومیت پہ حیران ہوتا ہوں. ابھی اس نے خود ہی فرمایا کہ 3 دوست تھے اور انہوں نے دنیا کو پرامن بنانے کا منصوبہ بنایا تھا, ٹھیک ہے, اور ابھی اپنے منہ سے ہی فرمایا کہ 2 باہر ہیں, تیسرا بھی آ جائے گا, ٹھیک ہے نا. یہ اپنی باتیں بھول جاتا ہے, مجھے تو حیرانگی اس کے اوپر ہوتی ہے. اور دوسری بات یہ کہ آپ نے کہا, چلو آپ نے یاد کرا دیا نا کہ 2 باہر ہیں, تیسرا طاقتور آدمی اندر ہے, آپ نے کہہ دیا نا کہ بس وہ بھی آ جائے گا, پھر ایسا مطلب کی سی, ٹھیک ہے نا. اور دوسری بات یہ کہ بھائی آپ نا چھوٹے بھائی ہو, مجھے آپ سے محبت ہے, آپ نا ٹویٹر پہ وقت ضائع نہ کیا کرو, کیونکہ آپ نے ایک ون سائیڈڈ کسی چیزیں دیکھنی ہے. ٹویٹر کے اوپر بڑی ذہانت سے چیزوں کو اچھائی اور برائی, سچ اور جھوٹ کا فیصلہ کرنا پڑتا ہے. لیکن سن لینا, آپ بار بار کہتے ہیں ٹویٹر بھرا ہوا ہے, ٹویٹر بھرا ہوا ہے. وہ کو ٹویٹر ہے کہ کوئی کچرا کنڈی ہے جو بھرا پڑا ہوا ہے. اور بھائی بہت ساری جو ویڈیوز لگ دی ہیں نا, تو بہت زیادہ. اور بھائی آپ کو ایک بات بتا دوں, اس کے بعد اس نے بریک لینی ہے. جس ٹرمپ کے لیے آپ سب بھاگ رہے ہیں نا, اس کے ویڈیو موجود ہے جس میں اس نے کہا کہ عمران میرا یار ہے, عمران میرا دوست ہے,
اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ کیرولینا یا فلاڈیلفیا میں عمران خان نے پچھلے سے پچھلی دفعہ اس کی پاکستانیوں میں جا کے کمپین کی ہوئی ہے. اس پہ کیا کیا ٹھیک ہے نا, آپ سن لیں نا. او بھائی میں کیا یہ بات کر دی, اوہ سن تو لیں بھائی, میں کیا کہہ رہا ہوں, کوئی لڈی ڈالیں آتی ہے آپ کو؟ نہیں نہیں کریں. اچھا میرے اگر ٹرمپ نے کہہ دیا میں نے مان لیا تو پھر کیا کریں؟ او بھائی میرے کہنے پہ چلتے ہو آپ؟ نہیں میرے کہنے پہ چلتے ہو کہ مجھ سے پوچھو کیا کریں, میں کہوں گا تھے لیٹ جاؤ تو لیٹ جاؤ گے آپ؟ نہیں آپ تو پھر مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہیں؟ میں اب آپ کو بتا رہا ہوں, میں آپ کو صرف فیکچوئل صورتحال بتا رہا ہوں کہ ٹرمپ نے اس بار بھی الیکشن میں پاکستانیوں کے اندر عمران خان کا نام لے کے ووٹ لیا ہے. سمجھ, یہ آن ریکارڈ ہے, میں کوئی پلے سے کہہ رہا ہوں. تو جو بندہ عمران خان کا نام لے کے ووٹ لے رہا ہے, جو زلفی بخاری اس کا داماد زلفی بخاری کا دوست ہے, اور پی ٹی آئی کا جو صدر نیو یارک کا ہے وہ ان کا فیملی ممبر ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ جی میرے سے وعدہ ہوا ہے. تو آپ ذرا ٹویٹر صحیح والا پڑھا کریں. بالکل ٹھیک ہے, آپ جو ٹویٹر کی بات کر رہے ہیں رائے کا وعدہ ہوا, ایکس ہو رہا ہے پاکستان کے اندر تو وہ بین ہے. اب آپ دونوں اگر وی پی این لگا کے اور اتنا ٹویٹر کر رہے ہیں تو وی پی این کو بھی بین کر رہے ہیں, کیونکہ اب بہت مشکل ہوگا وی پی این کے ساتھ بھی ایکس کو یوز کرنا. تو آپ دونوں کے جو کمنٹس آ رہے ہیں نا ٹویٹر سے بہت جلدی بند ہونے والے ہیں. آگے چل کر کرکٹ پر بھی بات کریں گے اور اسی ڈیبیٹ کو آگے بڑھائیں گے کہ آخر پاکستان تحریک انصاف کا لائحہ عمل, جلسہ اور امریکہ کا پرچم لہرانا آخر کیا وجہ بنی ہے کہ جلسے میں پاکستان کے اندر امریکن جو فلیگ ہے اس کو لہرایا گیا ہے پی ٹی آئی کے جلسے میں. بریک کے بعد اسٹے ود اس. ویلکم بیک. سباوی کے اندر جو جلسہ ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف کا, پی ٹی آئی اس کو انر پالیٹکس کہہ رہی ہے کہ اپنے کے پی کے اندر لوگوں کا لہو گرمانے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. جیسے کہا گیا تھا کہ جب عمران خان فائنل کال دیں گے تو علی امین نے کہا تھا کہ پھر اس کے بعد فول اینڈ فائنل ہوگا, پھر ہم واپس نہیں آئیں گے, پھر ان کو رہائی کروانے کے بعد ہی باہر آئیں گے. تو آپ کو کیا لگتا ہے راحت صاحب, عمران خان سے ان کی ملاقات تو ہو نہیں رہی ہے, تو یہ شاید اس وجہ سے ڈیلیئنگ ٹیکٹکس تو نہیں ہے کہ آگے موسم ہے, اسموگ ہے, سردی ہے, کیسے وہ احتجاج کریں گے اس شدید موسم میں؟ میرا خیال ہے, میں تو خیر بہت پہلے سے یہ بات کر رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کا مسئلہ مقبولیت تو ہے ہی نہیں. پی ٹی آئی کا مسئلہ ہے قبولیت کا. ٹھیک. اچھا, قبولیت پہ کام کرنے کی بجائے جو کرتا ہے اس کو دھمکیاں دی جاتی ہیں, اس کی بےزتی ہوتی ہے جیل سے بھی باہر سے بھی, اور پھر ان کو تانے پڑتے ہیں. یہ سارے کمپرومائزڈ ہیں. اور جو لوگ بڑی بڑی بڑکے مارتے ہیں جیسے گنڈا پور صاحب مارتے ہیں اور بڑے بڑی باتیں کرتے ہیں سلطان رئی کی طرح, وہ ڈائلگ بازی سے ورکروں کو امپریس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. چونکہ پہلے جو انہوں نے ہاتھ کیا ہے اور جس طرح ورکرز کو مروا کے تھکا کے اور ان کو چھوڑ کے 12 اضلاع سے ہوتے ہوئے پشاور پہنچ گئے, اب وہ اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں کہ کفن باندھ لو, اب لاشیں گریں گی, اب اڈیالہ جیل توڑ دیں گے, اب رہا کروا کے آئیں گے, اب نہیں واپس آئیں گے, اب ادھر جائیں. تو وہ بیسیکلی کارکنوں کو چاہ رہے ہیں کہ شاید ان کی کوئی ایکسیپٹنس بن جائے. اور میری اطلاع یہ ہے کہ اب کارکن جو ہیں وہ جو لیڈرشپ ہے اس سے سخت ناراض ہیں, اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ زیادہ تر لوگ کمپرومائزڈ ہیں, اور یہ سارے کے سارے لوگوں کی چدراہٹ بنی ہوئی ہے پانی پی ٹی آئی کے اندر ہونے کی وجہ سے. وہ آج باہر آ جائیں تو ان کی چدراہٹیں, ان کی چھوٹی چھوٹی جو بدماشیاں ساری ختم ہو جائیں گی, اور یہ سب لائن میں لگے ہوں گے ایسے ہاتھ باندھ کے. تو یہ سارے بنے ہوئے چودھری, سب کی داڑیاں لگ رہی ہیں, سب کے مزے ہیں, سب موجے ہیں. تو اس طرح یہ بہت سارے لوگ جو آپ کو نظر آ رہے ہیں نا, بڑے مزے سے کافیاں پیتے ہوئے اسلام آباد کے کیفے کے اندر اور مزے سے بیٹھے ہوئے, وہ سارے کے سارے لوگوں پہ شک کیا جا رہا ہے. اور ورکر ان کے خلاف ٹویٹرز کے اوپر اور مختلف سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم کے اوپر باتیں اب کھل کے کرنا شروع ہو گئے. اب سوال یہ ہے کہ جی بانی پی ٹی آئی دیں گے ڈیٹ. سموگ کی حالت یہ ہے کہ بندے کو بندہ نظر نہیں آ رہا اور بیمار لوگ ہو رہے ہیں. اتنی بری حالت اور اتنی زہریلی سموگ ہے, اس میں گورنمنٹ کو بھی اس نے سموگ نہیں سپورٹ کر دیا کہ جلسہ ہی نہ ہو, اور کوئی باہر نکلنے کو تیار نہیں. لوگ تو اپنے بیڈ روم سے باہر نہیں آتے. لاہور, مری, تو ان حالات کے اندر دیکھیں اسلام آباد بھی اس کی لپیٹ میں آ گیا ہے, مری بھی آ گیا ہے, پورا موٹر وے آ گیا ہے. تو یہ بھی میرا خیال ہے شباز شریف صاحب نے دعا مانگی کہ یا اللہ اس کا کریڈٹ بھی کوئی نہ کوئی ان کا وزیر دے دے گا کہ دیکھیں ہمارے پرائم منسٹر نے کیا کمال کیا. یہ جو سچویشن بنی ہے اس پہ پی ٹی آئی کنفیوزڈ ہے, جو میں ہمیشہ کہتا ہوں, آج بھی کنفیوزڈ ہے. ان کے پاس کوئی پروگرام, کوئی روڈ میپ, کوئی کلیئرٹی, جس انقلاب کی وہ بات. ملاقات ہوگی تو کچھ ملے گا نا. اصل چیز یہ ہے کہ وہاں سے پرچی ملتی ہے, اور پرچی ملنی آج کل بند ہوئی ہے. کہاں سے؟ جیل سے.
अडियाला जेल की बात कर रहे हैं, अडियाला जेल से पर्ची मिली। पर्ची से मुराद है कि प्रोग्राम मिलता है कि आप ये कर दो, आप वो कर दो। बाद जितने लोग बैठे हैं डिसीजन पावर बेचारों के पास है। शक्ल में इमरान खान पर्ची लिख के भेजते हैं, क्या करते हैं? पर्ची नहीं, जो भी डिक्टेशन दे देते हैं। कैसे? कोई लिखने वाला होता है? वो कहते हैं जी लिखो जरा मेरा। अच्छा, बंदा जो जाता है वो पेन कॉपी लेके जाता है? यस। अच्छा अच्छा, वकीलों के पास मालूमात सारा लिख के तो बाहर आके लफ्ज पे लफ्ज। और फिर आजकल इस पे भी मॉनिटरिंग हो रही है कि किसने लफ्ज पे लफ्ज बताया, किसने नहीं बताया। तो जोता साहब बताते तो उनका तो जो हशर हुआ आपके सामने ही, अब दोबारा को बताने को भी बेचारा तैयार नहीं। बिल्कुल ठीक हो गया। बताएं जी, अब ये वैसे बात पता नहीं है उनका हाल है, उन्होंने थोड़ी किया, उनको तो तावान के लिए अगवा किया गया था। अब आप कौन सी बात को कहां से जोड़ रहे हैं? मैं वो नाम थोड़ा ले रहा हूँ, तावान वालों ने किया बड़ा, उन्होंने तावान वालों को गुस्सा था कि ये इमरान खान की बातें डिक्टेट क्यों करते। पठान थे कोई और वो बात भी कर रहे थे, 2 करोड़ रुपए शायद मांग रहे थे। बिल्कुल ठीक हो गया, तावान वालों को गुस्सा था। अच्छा, उसके साथ ट्रू दैट, जो हुआ ज्यादती हुई है, ऐसा होना नहीं चाहिए। अच्छा, मुझे एक छोटी सी बात का, क्योंकि आप समझते हैं कि पीटीआई के अंदर, क्योंकि आप एनालाइज करते हैं उनकी सिचुएशन को, उनकी दुखती रग भी वो है इमरान खान, ठीक है, और उनको वो दवा देने वाले भी इमरान खान ही है। आखिर इमरान खान क्यों हुकूमत के साथ या स्टेक होल्डर्स के साथ क्यों नहीं मानते बैठने को? आप दोनों एक दूसरे के कितने भी खिलाफ हैं, एटलीस्ट एक टेबल पर आकर बैठ रहे हैं ना? नहीं, मैं हमने निम्को खाई, चाय भी पी। नहीं, मैं कर्ज करूं बात। हमने आपको निम्को दी नहीं थी। देखे, इख्तलाफ होना और मुखालिफ होने में फर्क है। हाँ। मेरा भाई से अपने इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन मैं उसका मुखालिफ नहीं हो सकता। इख्तलाफ तो किसी का भी हो सकता है। बिल्कुल ठीक, ठीक है कि नहीं? ओपिनियन है ना, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। लेकिन अगर आप ये कहना शुरू कर दें कि इस फितने को तो खत्म हो जाना चाहिए, ठीक है, या राना सनाउल्लाह कहे कि अब हम में से 2 में से एक ही रहेगा, बचेगा, ठीक है, या बहुत सारे जो सस्ते फलसफी हैं वो कहें जी एक कब्र और 2 लोग हैं, तो फिर इख्तलाफ नहीं रहता, फिर तो जंग रह जाती है। ठीक है ना? तो ये तो हमें देखना है कि ये जंग कौन पैदा कर रहा है, ठीक, और क्यों पैदा कर रहा है। बिल्कुल ठीक, ठीक है कि नहीं? दूसरी चीज ये है, आई एम सॉरी टू से, इट्स अ बिटर रियलिटी, कि हम जरा थोड़े से मुनाफिक से लोग हैं, ज्यादा थोड़े मिसाल के तौर पे वो झंडा जलसे में आ गया ना, हाँ। नून लीग भी कि लो जी झंडा आ गया अमेरिका का, देखो जी कितनी बुरी बात हो गई। पीटीआई वाले भी डिफेंसिव हो गए कि नहीं नहीं हमने उस पर पर्चा करा दिया। और अभी मैं बाहर ऐसी मजाक में ऐलान लगा कर दूं ना कि वालों कुड़ियों अमेरिका का वीजा ले जाओ, कंधे टूट जाए। हाँ। सारे तोड़ फोड़ के कह लो वीजा दो। यानी मोहब्बत बुरी है मोहब्बत, कहे जा रहे हैं, किए जा रहे हैं। ठीक है ना? अच्छा, एक गाना बड़ा मशहूर हुआ था पाकिस्तान का, हाथ से हाथ क्या गया, ठीक है ना, गा के नहीं सुना सकता, लेकिन नेशनल अवार्ड भी मिला था। अच्छा, ठीक है ना? नहीं, अच्छा, वो गाना गाया किसने? सोनू निगम ने। ओके। नेशनल अवार्ड में हमने पाकिस्तानी किसी बंदे का नाम लिखा, और यार जिसने गाया है पूरी दुनिया में गाना मशहूर हुआ जिसके नाम से, अवार्ड आप किसी पाकिस्तानी के नाम पे दे रहे हो, गाया को 2 नंबर से बाहर आ जाए। अच्छा, अमेरिका को या तो इतनी जुर्रत है आप में, तो पीपल्स पीटीआई और नून लीग दोनों मिलकर कह दे कि अमेरिका को हम नहीं मानते, एक झंडे के ऊपर लो जी, बड़ी सबकी गैरत जाग गई, झंडा काट लिया। जब उन्होंने हमारी बेटी को निकाल लिया तो तब तो कोई नहीं बोला था। ठीक। जब उन्होंने यहां पे आके यहां अड्डे बनाए तब तो कोई नहीं बोला था। हमारी फिजा इस्तेमाल करते रहे, U2 इस्तेमाल करके चीन के खिलाफ किया तब तो कोई नहीं बोला था। अफगानिस्तान के लिए राहदारियां देते रहे तब तो कोई नहीं बोला था। झंडा निकल आया तो गैरत जाग गई सबकी। नहीं, आप जस्टिफाई कर रहे हैं झंडे को कि अच्छी बात है, निकला, कोई मसला ही नहीं। ये जरा थोड़े ऊपर के लेवल की बात है, आप समझ नहीं रहे जो मैं कह रहा हूं। मैं समझ रहा हूं। नहीं, ये इंटेलेक्ट है, ऊपर की बात है। पार्टी के जलसे के अंदर झंडा आना, उसको जस्टिफाई कर रहे हैं? कैसी बात है? मैं क्या बात कर रहा हूं? मैं कहां की बात कर रहा हूं? अगर अमेरिका के हम नीचे लगे हुए हैं, वीजा मांग रहे हैं, तो फिर झंडा भी आना चाहिए। जुल्फकार आसद, बात यह कि मैं जो बात कर रहा हूं, अनफॉर्चुनेटली आप उसको नहीं समझ पा रहे। मैं समझ, लेकिन बंदा रख लेना, तू आया समझा देगा। नहीं, तो एक बंदे नाल नहीं काम बढ़ेगा, 2 बंदे। जे अकल दे नाल सवाल है राणा साहब, अगर अकल से कुछ होता ना तो मैं तुम्हारे लिए को 20-25 ट्रक गिरवा देता अकल के। 2-4 लेकिन मेरी यार सुन लेना भाई, मैं जो कह रहा हूं, मैं तो कह रहा हूं कि अगर झंडा निकल आए तो क्या क़यामत आ गई, कर दे उसका।
वो यही बात तो आप आपके कह रहे अंदर हैं। अगर गैरत है तो किसी आप ऐलान नौली के- यार सुन लेना, किसी पार्टी के जलसे में तो क्या हो गया, पहले नहीं निकले? नहीं आना चाहिए। पहले नहीं निकले, 10,000 दफा निकले। एक आप तरफ ये क्या आप बात ट्रंप कर की रहे हैं? चमचगिरी कर और रहे यार हैं, जिस मुल्क के ट्रंप के अंदर, चमचे बने हुए, दूसरी तो और झंडा आ भाई गया। जिस मुल्क के अंदर भाई- आप इस्लामाबाद में अफगानिस्तान का दाइश का झंडा लहरा देते हैं और कुछ नहीं होता, आपको अमेरिका के झंडे के ऊपर प्रॉब्लम हो रही है। मैं तो ये नहीं कह रहा हूं, होता? हिम्मत क्यों करें नहीं ना, होता? उनको आप बंद किया जाता है, ऐलान ऐसा कर थोड़ी दें, होता। ऐलान कर दें हम गैरतमंद कौम है, हम अमेरिका से इमदाद नहीं लेंगे, हम गैरतमंद कौम है, हम अमेरिका की डिक्टेशन नहीं लेंगे, हम ईरान से अभी तेल लेंगे, चलो कौन गैस से तो लेंगे। करना है, लेकिन पीटीआई तो कम से कम कर दे कि हम इतने गैरतमंद हैं। उसकी सुई वही अड़ी हुई है। नहीं, मैं कहता मैं हूं तो कि उसके पीटीआई को भी जलसे कह के रहा हूं, अंदर झंडा है, उसको कैसे जस्टिफाई कर सकते हैं? वो नहीं समझ जस्टिफाई नहीं कर रहे ना, राम मैं तो साहब पीटीआई कर को रहे भी हैं। कह रहा हूं कि वो कह क्यों रहे हैं, डिफेंड हो रहे हैं, क्यों ये डिफेंड कह हो रहे रहे हैं, हैं? अब डिफेंसिव हो देखें, रहे हैं। पीटीआई कह रही है कि जी हमने पर्चा दे दिया है, बंदा गिरफ्तार कर लिया है, जी और बंदा नहीं सामने आ रहा। 5 लाख रुपया दिया जी तारड़ साहब ने, तारड़ ने, और उन्होंने नून लीग का बंदा भेज दिया हमारे जलसे में। ये जस्टिफिकेशन आ रही है। ये ऐसे जस्टिफिकेशन है जैसे इमरान खान को जिसने गोली मारी थी तो उसने कहा था ना कि गाने चल रहे थे और पीछे अजान की आवाज हो रही थी। ये इस तरह की जस्टिफिकेशनें होती रहती हैं, ये कोई ऐसी बात नहीं। और ये जो कह रहा था ना कि धुंध इतनी है कि बंदे को बंदा नजर नहीं आ रहा, और इस मुल्क की पंजाब ही वजीर आला नहीं नजर आ रही, मैंने तो वजीर माहौलियात नजर नहीं आ रही उनकी कि वो कहाँ है इस धुंध के अंदर। तो मुझे तो एक्सपेक्ट ये कर रहा था कि मेरी वजीर आला खड़ी होंगी, मास्क लगा के खड़ी हो और कहें लौड़ियों पंजाबियों फिक्र नहीं करनी, मैं तुम्हारी वो कस्टोडियन, मैं तुम्हारे तहक़्क़ूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करूंगी, करो ये कुछ ना कुछ बेहतर। आप तो जाके वहां बैठ गए, और फिर वजीर माहौलियात जिसका ये असल मामला है वो भी वहां बैठ के चली गई। ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, इस पे हम करेंगे, फिर लाइव फुटेजेस के साथ करेंगे। लाहौर से हमारे पास एक बड़ी एक्सक्लूसिव फुटेज है स्मोक की, हम आपको वो भी दिखाएंगे। लेकिन आप राणा साहब बेहतर है पानी पिए, बहुत डिफेंसिव हो गए आज राणा साहब। अच्छा, उनका मुद्दा इतना सा है कि इसमें कौन सी इतनी बड़ी बात होगी है अगर वो परचम ले आए हैं। ये जी देखिए टाइमिंग जो होती है ना, हाँ। फिजा जी आप बोले टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है किसी भी चीज में। हाँ राणा साहब का जज्बाती होना अपनी जगह, और हमें काम अकल कहना भी, चलो बड़े भाई हैं मेरे, ये कह दें कि यार मैं तो फायदे की बात कर हमें रहा न हूं, पढ़ने की फायदे अकल है, बात न कर ट्विटर रहा हूं। देखने की अकल है, न झंडा देखने की अकल है। सही वाली ट्विटर नहीं धुंध देखते में आप। झंडा भी नजर नहीं आ रहा। मैंने तो वजीर सवाल आला ये है नजर कि नहीं आ रही, एक तरफ झंडा ट्रंप किथों आ को गया? चाचा जी कह रहे हैं, दूसरी तरफ झंडा आ रहा है। ये टाइमिंग है, इस टाइमिंग के दौरान पे पॉइंट स्कोरिंग होगी, फिर बातें होंगी, हाँ। फिर आपको जस्टिफिकेशन देनी पड़ेगी झूठी सच्ची। सवाल ये है कि ये ऐसा क्यों हुआ, नहीं होना चाहिए। अच्छा, दूसरी चीज ये है कि क्योंकि जो उनका इधर सवारत खाना भी है, इधर फलाना भी झंडा आ गया था, अमरीकियों के हम नीचे लगे हुए हैं, पैसे भी उनसे लेते हैं, तो झंडा आ गया था फिर की। मैं ये समझता हूं कि ये वो चीजें हैं जिसको जस्टिफाई किसी तरह भी, कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि उसको हर सूरत में जस्टिफाई करना कोई जरूरी नहीं होता। ठीक है, लेकिन हमारा चूंकि पीटीआई का एक वतीरा बन गया, लेट गो कर दे उसको। कि टोटली हमने हर सूरत में हर चीज को जस्टिफाई करना ही करना है। कुछ चीजें ग्राउंड टू अर्थ भी कुछ चीजें ग्राउंड टू अर्थ भी होती है, उनको ग्राउंड टू अर्थ छोड़ देना चाहिए। ग्राउंड टू अर्थ छोड़ दो। अब तो हंस पड़े आप। नहीं, मैं तो देखे बात यह है कि मैं छोटा भाई है, वो इसको ना मेरी बातों का बुरा लगता है। मैं नहीं मानता। सुन लेना, नहीं, छोटे भाई नहीं मानते कि बुरा लगता सुन है। लेना। नहीं, राहत साहब हमेशा हर आर्ग्यूमेंट आपका बड़ा स्वीटली लेते हैं। मेहरबानी नहीं हमेशा। वो असल बात यह कि जो बात ये कह रहे हैं कि पीटीआई जो है डिफेंसिव हो गई, तो मैं भी तो यही कह रहा हूं, क्यों हो गई भाई? कहीं झंडा आ गया, ठीक है, जिन्हें कढ़िया उन्होंने कहा पर्चा अगर तुम दे रहे हो देते, झंडा कढ़न देते। आप एक महकूम कौम है, झंडा किसी ने लहरा दिया तो उस पर पर्चा, मैं ये कह रहा हूं ये 2 नंबरी है, चाहे वो केपी हुकूमत ही कर रही है, ये 2 नंबरी है ना। अगर एक ने झंडा लहरा दिया कोई जुर्म है, उसे इमदाद लेना सही है। नहीं, जुर्म नहीं है, लेकिन जब मुझे आज के बाद लाहौर में ना जी, मैं तो कम से कम राणा साहब के कहने पे अमरीकी झंडा अपने ऊपर अगर मैंने किसी कुछ किया ना तो मैं जनाब का नाम लागा कि राणा साहब से बताऊं। लो जी, मैं बिल्कुल ऑन रिकॉर्ड, आप अमरीकी झंडा लहराएं, कोई कुछ नहीं कहेगा। फलस्तीनी झंडा लहराएंगे ना, पकड़े जाएंगे। बस ये आपको मैं बता दूं। आप अमेरिका का बैनर लगाएं, यहाँ पे ये अमेरिका का वो लेके ट्रंप की तस्वीर लेके निकले, और ऐसा करें, अभी हम दोनों निकलेंगे, आप और मैं ट्रंप की तस्वीर लेके निकलते हैं। नहीं सुने, ये और मैं ये और मैं ट्रंप की तस्वीर लेके निकलते हैं, ठीक है। हमें अगर कोई पकड़ जाए तो फिक्र नहीं, लेकिन फलस्तीनी बच्ची जो मर चुकी है, शहीद हो चुकी है, उसकी दोनों तस्वीर लेके नहीं निकलेंगे। अगर नाम दोनों गजा पहुंच जाए तो फिर कहना तुसी आज अमेरिका के खिलाफ शबाशी की तकरीर सुनी नहीं? बिल्कुल ठीक है, बड़ी तकरीरें सुनी, कपड़े बेचन तो लेके ना
कि मैं कपड़े बेच के आटा ले आज आऊंगा वहां से उन्होंने उन्होंने लेके फटियां तो फिर यहाँ देना जो फलस्तीन के हक में बहुत फटियां कट दी ਉਹ ਫੱਟੀਆਂ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੀ ਫੱਟੀਆਂ ਕਿਉਂ अगर ਕੱਢਦੀਆਂ तो ਇਹਦੇ बात जलसे सिर्फ ਦੀ इजाजत दे डायलॉग्स दे तक रहनी है और बात सिर्फ डायलॉग्स तक ही सेनेटर करनी है, मुश्ताक तो को कहें डायलॉग्स जे तो कि यहाँ पे बहुत आके अच्छे मुजाहरा करो। दोनों जानिब से किए जाते हैं और अभी मुस्लिम उम्मा का जो एलामिया शेयर हुआ है वो बातों की हद तक तो बड़ा हमें आंखों को ना बड़ा वो अच्छा फैसिनेटिंग लगता है, फ्रूटफुल लगता है। रियलिटी में ऐसा कुछ होगा या नहीं, लेकिन पंजाब की सूरत हाल, स्मॉग की बुरी सूरत हाल हम आपको वो दिखाएंगे इस ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। स्मॉग को अगर हम हाईलाइट करें तो लाहौर के अंदर जो फजाई मनाजिर हैं, मैं चाहूंगी कि हम अपने व्यूवर्स को वो दिखाएं कि ये लाहौर के कुछ ही देर पहले के ये मनाजिर हैं। हद निगाह वो हम फॉग में कहते थे ना, धुंध बहुत ज्यादा है, मोटरवे बंद है, हद निगाह सिफर हो गई है, आप बाहर ना निकलें। ये जहरीली आलूदा हवा जिसको आप डीप इनहेल कर रहे हैं, बल्कि इनहेल तो होती नहीं है, ये इतनी आलूदा है। अगर आपका AQI अभी तो ये 1000-2000 तक को छू रहा है, अगर ये सिर्फ 500 तक है तो इसका मतलब है कि आपने एक हफ्ते के अंदर सिगरेट की 25 से 30 डिबियां, सिगरेट्स नहीं, आपने 25 से 30 उसके पैकेट्स पी लिए हैं। ये उसके मुतरादिफ है जिसमें हम सांस ले रहे हैं, और इस आलूदा फिजा में हम सांस ले रहे हैं जहां पर बाहर आप निकल जाएं ना तो आपको कुछ ट्रैफिक की लाइट्स नजर आती हैं, ना आपको लोग नजर आते हैं, ना आपको सूरत हाल नजर आती है। ये सूरत हाल है इस वक्त स्मॉग की, और माशाल्लाह से जाहिर है इस गंदी हवा में आलूदा सांस लेने के लिए हम लोग ही रह गए हैं। हमारे हुक्मरान जो कि अफोर्ड कर सकते हैं, उनको क्या जरूरत पड़ी है कि वो इस आलूदा हवा में रहे। राहत साहब क्या कहेंगे? मरियम नवाज, मरियम औरंगजेब पाकिस्तान में मौजूद ही नहीं है। हैंडबैग वाली स्टोरी हम बाद में करेंगे, लेकिन मैं चाहूंगी कि आखिर क्यों मरियम नवाज इतनी शदीद बीमार है कि मरियम औरंगजेब को साथ लेके जाना बड़ा जरूरी था। ऐसे वो यहाँ पर होती भी तो क्या करती? असल चीज ये है कि ये गवर्नेंस के बड़े बड़े खौफनाक इश्यूज हैं, और साद रफीक साहब ने आज एक फरमान जारी किया है। उन्होंने कहा कि जी नवाज शरीफ साहब के साथ जो जुल्म हुआ, मिसबिहेव हुआ, ज्यादती हुई, बड़े हसास आदमी हैं और वो बहुत सारी चीजों पे दुखी हैं और बहुत ज्यादा अपसेट है। राइट। मैं सोच रहा था कि वो कम से कम पॉलिटिकल वर्कर हैं, अच्छे पॉलिटिकल वर्कर हैं। कोई गवर्नमेंट साइड से जितनी पार्टीज, अलाइज पार्टीज हैं, कोई कम से कम इस पे बात करता है कि ये लाहौर में हो क्या रहा है, बल्कि पूरे पंजाब के अंदर क्या हो रहा है। जो स्मोक की सूरत हाल बनी हुई है, और अब तो सिचुएशन ये है कि जब गाड़ियां बाहर निकालते हैं ना, उसके आगे जम जाती है, वो खत्म नहीं होती। पानी भी डालें आपका वो वाइपर भी नहीं चलते। ये सोचे हमारे अंदर तो जाके वो कैसे इतनी जमती है। खौफनाक किस्म की वो जहरीली सारी वो है। तो जो जज साहब की आप बात कर रहे थे, शायद करीम जैसे साहब, शाहिद करीम साहब का, जैसे शायद करीम साहब ने उनके पिछले remarks। कोई 1.5-2 साल से ये केस चला रहे हैं एनवायरमेंट का, और हर हफ्ते इसकी वो समाअत करते जी। हैं और फिर इसको आगे कर देते हैं। अभी उन्होंने जो हाल ढूंढा है, उन्होंने कहा जी कि 8 बजे सारी दुकानें बंद कर दें, रेस्टोरेंट बंद कर दें, ये स्मोक बहुत फैल रही है जी। और मुझे एक इम्पोर्टेंट हुकूमती अहदेदार कह रहा था कि सच्ची बात यह है कि हमने बड़ी कोशिश कर ली है, हमें समझ ही नहीं आ रही कि ये है क्या चीज। अभी तक कहते हैं कि 2-3 साल से तो हम लगे हुए, 4 साल से हमें बिल्कुल अंडरस्टैंडिंग, वो कहते हैं जी हमें पता ही नहीं चल रहा है कि ये क्या अजाब आता है, और उसके बाद सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि हमारे आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है। अब कोई भट्टों के ऊपर डालता है, कोई गाड़ियों के ऊपर डालता है, कोई कहता है तिके बंद कर दो, कोई कहता है रेस्टोरेंट बंद कर दो। जो लोग बेचारे ऑलरेडी हैंड टू माउथ हैं, ऑलरेडी मर रहे हैं, कहते हैं दुकानें भी बंद कर दो। तो मुझे समझ नहीं आ रही कि इंडिया के अंदर भी उन्होंने कुछ मेजर्स लिए हैं, उन्होंने बहुत हद तक कम कर लिए। ये आज ही रिपोर्ट में पढ़ रहा था कि इंग्लैंड के अंदर भी ये अजाब आया, लेकिन उन्होंने इसको कंट्रोल कर लिया। शंघाई के अंदर आया, शंघाई के अंदर आया, पूरी दुनिया के अंदर आया। और ये बड़ा सिंपल सा एक तरीका है जी। कि जो आप जमीनों के साथ कर रहे हैं, जो ग्रीनरी को आप खत्म कर रहे हैं, पिछली गवर्नमेंट के अंदर पता है क्या हुआ है? जमीन की हालत को बदल रहे हैं आप, कि ग्रीन को आपने ब्राउन के अंदर पैसे ले लेके कंक्रीट में बैगों के साथ। जी। होता यह था कि ग्रीन जो जमीन होती है वहां पे हाउसिंग नहीं कर सकते, हाँ। तो उसके लिए ब्राउन आपको करनी पड़ती है। तो उसमें 20-20 करोड़ रुपए लेके वो सारा धंधा हुआ है। तो उसमें क्या हुआ कि जगह जगह वो सारी हाउसिंग सोसाइटीज बन गई, वो ग्रीनरी खत्म हो गई, पौधे खत्म हो गए। अब लाहौर के गिर्द वो कह रहे हैं कि जी 800 एकड़ का पता नहीं जंगल उगेगा, कब उगेगा, क्या बनेगा, कब होगा। राहत साहब, मैं राना साहब चाहूंगी कि ये हुकूमत, वो तो कह रहे हैं कि हम मेजर्स ले लेके थक गए हैं, ये हुकूमत है कहाँ पे? वो तो यहाँ पे है ही नहीं। और आप जो आज इतने शायराना हुए हैं, तो इस सूरत हाल पे भी कोई शेर ही पेश कर दें। कोई शेर ही सुना दें। साहब जरा सुनिए, ये बड़ा मशहूर
शेर कहते हैं ये क्या जगह है दोस्तों, ये कौन सा दयार है, हद्दे निगाह तक जहां गुब्बार ही गुब्बार है। और ये गुब्बार नजर आ रहा है, नजर आ नजर रहा आ रहा है। है। अब आप सुने जी इस जो एक अभी तहकीक आई है ना फिजा, जी जी, कहा ये जा मुझे रहा है कि- क्रिकेट पे भी बात करनी है, बी हाँ, क्विक ये प्लीज। कहा जा रहा है कि इस फिजा में ना सिंखिया जो कैंसर जहर का है, बायस बन रहा है, कैंसर का जो बायस। जहर है वो मौजूद है। जी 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 ठीक है। अच्छा, अब ये हो सकता है कि ये आफत हो, शिंगाई पे भी आई, सब पे जगह आई। मैं जो बार बार पिट रहा हूं वो ये है कि यार इस आफत के वक्त चीफ सेक्रेटरी आपका बाहर है, वजीर आला आपकी बाहर है, वजीर माहौलियात आपका बाहर है। आप कौम से मजाक कर रहे हैं, आप कौम को एहसास बेबसी का दे रहे हैं, आप कौम को ये बता रहे हैं कि मेरे जूते की नोक पे हो तुम, मरो या जियो। आप कौम को ये बता रहे हैं कि अगर तुम यहां पे मर रहे हो। ऑन अ वेरी सीरियस नोट जुल्फकार राहत, यार आपने भी अभी मुझसे इतनी बात की, हम दोनों डिस्कस कर रहे थे, क्या कसूर है वो जो मूंगफली लगा के बाहर बैठा हुआ है? क्या कसूर है उस आदमी का जो रेडी के ऊपर गरम जर्सियां बेच रहा है यार? क्या कसूर है उस दुकानदार का जो शटर खोल के अपने बच्चों की 2 रोटी के लिए जहर उतार रहे अपने अंदर? ऐसे ही। और तुम्हारे जो ठेकेदार जिनको जो कहते हैं हम उतारें, वो बाहर की फिजाओं में फिर रहे हैं यार। मुझे दुख नहीं होगा, मुझे तकलीफ नहीं होगी। बिल्कुल राहत साहब और राणा साहब, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। मैं वो फुटेज चाहूंगी कि दिखाएं जिसका राणा साहब भी रोना रो रहे हैं, और पूरी मीडिया पे ये फुटेज देखें। सिर्फ उस पे क्या कि बैग उठाया हुआ है, इस पर तनकीद कर रहे हैं। उनसे पूछा तो ये जाए कि ये यहाँ पर क्यों नहीं है, क्या मुश्किल वक्त में आप आवाम को अकेला छोड़ के आप बाहर होंगे? और तनकीद ये कर रहे हैं कि इन्होंने मरियम नवाज का बैग उठाया हुआ है। मरियम नवाज खुद सवाल करें कि तुम मेरे साथ क्यों हो, तुम उस टाइम पे पंजाब के लोगों के साथ, लाहौर के, मुल्तान के, गुजरांवाला के लोगों के साथ क्यों नहीं हो? वहां पे लोगों को तुम्हारी जरूरत है। अगर हुकूमत स्मोक के लिए कुछ कर रही है तो बताइए, क्या स्कूल बंद, ताले लगा दो, यूनिवर्सिटीज बंद, काम बंद, तमाम रेस्टोरेंट्स बंद, टिक्के बंद, कबाब बंद, सब कुछ बंद। आप बाहर 8 बजे के बाद कुछ नहीं कर सकते, हु का आलम करना है, और उसके बाद आप खुद यहाँ पर बाहर मौजूद हैं। ये वैसे बड़ा अफसोसनाक है। राहत साहब, एनी कमेंट ऑन दैट? बी क्विक प्लीज। मेरा ख्याल है बैग से ज्यादा मुझे तो वहां पे जो ठाठे मारता हुआ समुद्र अवाम का नजर आ रहा है। ओह माय गॉड, जो नारे लगा रहा है उस पे ज्यादा अफसोस है। अच्छा, तो बैग का मामला तो आपने जिक्र कर ही दिया, बाकी राणा साहब कर देंगे। राणा साहब, अब क्योंकि तो ठाठे मारता समंदर है। मीडिया मैनेजमेंट के जो मसाइल है ना जी, देखिए, ये 4 लोग थे, दूर से नजर आ रहे थे, क्या जरूरत थी उनको रोक रुकने दिया की जाता जरूरत है नहीं कि था। यार बस कर दो, ताड़ी मेहरबानी, ऐसा ना तुसी एडा बड़ा बैनर लेके आए हो, पता नहीं कितों आए। तो अच्छा बस। मेरी बात सुने, अगर वो अब- चले जाते तो फिर ये कहना था देखा इग्नोर करके चले गए। अब किसी देखें, हाल में तो नवाज अब शरीफ को देखें जीने कि दें। आप ओवरसीज के अंदर मुकाबला करने की कोशिश कर रहे हैं पीटीआई का, उसका एक नो, एक बहुत बड़ा क्राउड है। Yes. तो वहां पे भी 3-4 लोग आ गए जज्बाती होकर उन्होंने बातें कर दी। बिल्कुल कोई ठीक कहता है। है वो मेजबान है, कोई कहता है कोई है, लेकिन ठीक इस है। सारी चीज का जो बैकग्राउंड है वो ये है हाँ। कि देखें, जो रिपोर्ट्स आई हैं कि मरियम नवाज She is not well. शी इज नॉट वेल, उसका कैंसर का कहा जा रहा है कि अल्लाह उनकी ताला वालदा सेहत को दे भी उनको। गले का थायराइड का कैंसर था। ये सोर्सेज से लोग रिपोर्ट कर रहे हैं, खबरें दे रहे हैं। अगर इस तरह की कोई सिचुएशन है और फिर तो वो वाकई वो स्मॉग इलाज में के ना लिए बिल्कुल गई है। हैं, तो मेरा ख्याल है कि इसको मजाक नहीं मजाक में, बिल्कुल ठीक बात है। किसी की बीमारी के साथ नहीं मजाक होना चाहिए। अब बैग वाली बात आपने नहीं करनी, वो बीमार है इस वजह से नहीं उठाया। मैं चाहूंगी आप क्रिकेट पे कमेंट करें। इंडिया कह रहा है हमने अपने लड़कों को नहीं भेजना, ये लोग नहीं खेलने आएंगे, सिक्योरिटी क्लियरेंस पे हमें कुछ इश्यूज है। देखिए, चैंपियंस ट्रॉफी बैग को मिस न करें। नहीं जी, बैग पे करें बात। राणा साहब, नहीं आते इंडियन प्लेयर्स तो ना आए, बैग नहीं मैं नहीं कर रहा। नहीं राणा कहें आप कुछ करें आप। मेरी बात सुन ले, मेरी बात सुन ले। नहीं, अगर मेरा बैग मेरी कोई दोस्त उठा के ले जाती मेरा है, बैग मेरी मर्जी, आपका क्या इशू है यार? क्या हो अच्छा गया? नहीं, मुझे मैं बैग उठाने में क्या मसला? मैं कर रहा हूँ। तो आप क्या समझती हैं कि मरियम औरंगजेब को उन्होंने वजीर माहौलियात बनाया है? वजीर बैग बनाया। तो और क्या है? नहीं, तो क्या आपको बंदा नहीं मिल रहा है कोई बैग उठाने वाला? होना तो ये चाहिए था, कहते हैं कि छोटी बहन है या बड़ी बहन है, आप जाए वहां, ठीक है, और जाके मालूम थे कि मेरा बैग तो चीफ सेक्रेटरी क्या लेने गया हुआ है वहां भी। वो जिस खातून ने बदतमीजी की मरियम साहिबा से, मैं कंडेम करता हूं। चीफ सेक्रेटरी साहब एक दफा भागे उसे पकड़ मारने के लिए, फिर उनको किसी ने कहा लंदन है, लाहौर नहीं गए, जो तो बंदे चुप के ले जाओगे तो तुम पूछेगा ही नहीं कोई। हाँ।
ٹھیک ہے نا, یہ لندن ہے بھائی, احتیاط کر لیں. اچانک احساس ہوا. نہیں دیکھی نہیں ویڈیو, ذوالفقار وہ ایسے گئے ہیں پھر ایک دم رکے, انہوں نے یاد آیا کہ اوہ یہ تو ہم آزاد ملک کے اندر ہیں, ہم پاکستان میں نہیں ہے جہاں پہ بندہ چک کے لے جاؤ, کوئی پوچھے گا ہی نہیں. اچھا دوسری بات سن لے کرکٹ کی. دیکھیں قوموں کی زندگی میں غیرت بڑا میٹر کر رہی ہوتی ہے. انڈیا نے یہ پہلی دفعہ نہیں کیا, ٹھیک ہے, ایشیا کپ اس سے پہلے جو ٹرافی تھی اس میں ہم ہائیبرڈ ماڈل پہ گئے. ہم کیوں انڈیا گئے بھائی, ہم ہی انکار کر دیتے نا, ہم تو چلے گئے فٹافٹ پجے. اور وہاں جا کے بھی اتنا گندا کھیلے, اتنا گندا نہیں ویسے چلیں دیکھیں, میں پاکستانی لڑکیوں کو یہ تو داد دوں گا آسٹریلیا سے وہ کتنا اچھا کہ وہ جہاں بھی جائیں گے ایک جیسی پرفارمنس ہوگی. پاکستان کے موسم کی, ابھی تو یار میں عرض کرنے لگا ہوں آسٹریلیا بڑا اچھا سر, میں عرض کرنے لگا ہوں پاکستان کے موسم کی اور ایک خوبصورت خواتین کی, اور پاکستانی کرکٹ ٹیم کی کوئی گارنٹی نہیں دیکھ سکتا کس ٹائم کیا موڈ ہو جائے. دیکھیں آپ ہاں پوری بات کریں, خاتون کو موڈ کی بات کر رہا ہوں, کوئی پتہ نہیں ہوتا, کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ کب کیا موڈ ہو جائے. اگر سر سوری ذوالفقار ایک جملہ, کاش پاکستان انڈیا جانے سے انکار کر دیتا, کاش پاکستان کہتا ہم بھی نہیں جاتے, دیکھتے پھر یہ کیا ہوتا. آئی سی سی کیا غلام ہے انڈیا کی؟ آئی سی سی پہلے بھیج دی ہے, ادھر بھیج دی, ادھر بھیج دی ہے. آئی سی سی کو بی سی سی آئی کے جو ہیں چیئرمین امت شاہ کے بیٹے جے شاہ, وہ آئی سی سی کے چیئرمین منتخب ہو گئے ہیں, اور 3 سال کے لیے. پہلے یہ پوسٹ ہوتی تھی 1 سال کے لیے, انہوں نے کہا اگر میں آؤں گا تو 3 سال کے لیے آؤں گا. یس, بی سی سی آئی غلام ہے. کرکٹ ہونا چاہیے, بڑا اچھا ہے, لوگوں کا بڑا رومانس ہے, لیکن اس میں عزت غیرت ضرور ہونی چاہیے. اور انڈیا کے معاملے میں انڈیا ہمیشہ زیادتی کرتا ہے, اور جب وہ نہیں آتا اور اس طرح کی بات کرتا ہے کہ پاکستان نہیں آنا, تو وہ پوری دنیا کو میسج دے رہا ہوتا ہے کہ پاکستان سیف کنٹری نہیں ہے. اس سے پہلے آپ کو یاد ہے کہ سری لنکن ٹیم کے اوپر جو انڈیا نے حملہ کروایا, اور آج بھی جو کوئٹہ کے اندر حملہ ہوا, اور جو پاکستان کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہے, جو چائنیز کو ٹارگٹ کیا گیا, پاکستان کے حالات کو جس طرح انہوں نے خراب کرنے کی کوشش کی, وہ پوری دنیا کو ایک میسج دے رہے ہیں کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں پہ کھیل نہیں ہو سکتا. حالانکہ پاکستان کے اندر 8 وزیر اعظم آ کے ایک کانفرنس اٹینڈ کر سکتے ہیں, اور ان کا وزیر خارجہ آ سکتا ہے. تو یہ ڈرامہ کرنے کی ضرورت کیا ہے, اور یہ ڈرامہ کر رہے ہیں. تو ایسا کریں نا, ابھی نندن کے جہاز میں بٹھا کے اپنے پلیئرز کو لے آئیں اور چائے پی کے چلی جائیں. فضا, رائٹ ناؤ انڈین ریسلرز پاکستان میں موجود ہیں, موجود ہے, اور انہوں نے ایک ٹی وی پروگرام میں کہا کہ ہمیں ڈرایا گیا تھا کہ پتہ نہیں وہاں کیا ہوگا, اور کبڈی کے لوگ آتے ہیں, انڈیا سے جتنے یاتری آتے ہیں, جتنے لوگ آتے ہیں کھلاڑی, سب کو ڈرایا جاتا ہے. اور جب ادھر آتے ہیں وہ کہتے ہیں یار اتنا بڑا انفراسٹرکچر, موٹر وے, چیزیں, ہاسپٹیلٹی, لوگ اتنے اچھے, یہ وہاں تو ہمیں ڈرایا جا رہا تھا. ہمیں کہا رانا صاحب, جو کرکٹرز یہاں پر آتے ہیں, ایک پریزیڈنٹ کو جو پروٹوکول ملتا ہے نا ان ٹیمز کو, وہ پروٹوکول ملتا ہے. بالکل کانوائے میں نکلتے ہیں, آپ اور میں کیا اسٹرگل نہیں ہوتے, پورا مال روڈ بند ہوتا ہے, پورا گلبرگ بند ہوتا ہے, باقاعدہ وی آئی پی پروٹوکول ملتا ہے. ذوالفقار راز, لیکن میں وسیم اکرم کے نا ایک چیز ابھی آج شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. کل وہ جو آسٹریلیا سے میچ تھا نا, تو آسٹریلین بالر نے باؤنسر کیا پاکستان کے لڑکے کو, سائم کو شاید, تو شاید لگا ہوگا, تو اس نے کہا کمنٹیٹر نے کہ ہنس کے کہ یہ کوئی ملتان کی گراؤنڈ نہیں ہے, یہ پرتھ ہے. تو اگلی اننگ میں پاکستانی بالر, اس نے وہ جو ہمارا رؤوف ہے, اس نے بڑا تکھا بال کیا, جو اس کے لگا, تو وسیم اکرم نے کہا یہ آئی پی ایل کے بالر نہیں, یہ پاکستان کے بالر. لیکن میں اس کی حب الوطنی کو سلام پیش کرتا ہوں. وسیم اکرم نے تو اور بھی وکٹ اڑائی ہوئی ہے نا آسٹریلیا کی. ہاں وہ تو ماشاءاللہ, وہ تو ہم پاکستان کرکٹر کہیں بھی جائیں اڑا دیتے ہیں. تو شادی کی ہے, ایسا کیا کر لیا, میں سمجھ رہی ہوں آپ دونوں کی باتیں. مجھے اچھا ہے, ہنستے کھیلتے ہیں ہم پروگرام کو اختتام کرتے ہیں. کل آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.